अस्सलाम दोस्तों, इन सर्वे मौजूद फखर में खुशामदीद। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है और उनका ये मानना है कि जनाब ये मैंने इस्तीफ़ा इस वजह से दिया कि वो जजेस जो अपॉइंट हुए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, मैं उनको वोट नहीं देना चाहता था, लेकिन मेरी हुकूमत ने मुझ पर दबाव डाला कि नहीं जनाब आपने इस इजलास में शिरकत भी करनी है और आपने इस इजलास के अंदर जाकर जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जिन जिन लोगों को कहते हैं कि जनाब इनको एलिवेट करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लेके आना है, इनको जाकर वोट दो। लिहाजा मैंने अपनी पार्टी के फैसले के आगे सर तस्लीम खम किया, उनको वोट दिए और उसके बाद चूँकि मेरा ज़मीर इस बात की इजाज़त नहीं देता था कि मैं इस ओहदे पर बैठूं, लिहाजा मैंने जनाब अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है और मैंने वो इस्तीफ़ा जो है हाथ से लिख कर सदर ममलिकत के पास भिजवा दिया है और अभी तक उनके इस्तीफ़े को मंजूर नहीं किया गया। लेकिन सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि पाइन अगर ताड़े थे दबाव सी, अगर आप ये समझते थे कि जनाब मुझे ये जो है इन लोगों को वोट नहीं देना चाहिए जिनको आप पिछले इजलास के अंदर खुद मुस्तरद भी कर चुके हैं, खुद इस बात का इजहार भी कर चुके हैं, तो उस वक्त इस्तीफ़ा देते, उस वक्त इस्तीफ़ा देते। सुप्रीम ये जो है जुडिशल कमीशन, इसके इजलास से पहले इस्तीफ़ा देना था ना, उसके बाद तो इस्तीफ़ा देने का वो तो बाद अज़ मर्ग वावेला है, इसके ऊपर तो जो मर्जी कहते सांप निकल गया लकीर पीटते रहे, लेकिन अजाब में तो आपने हमें डाल दिया। वो शाने कहते हैं ना कि वो मुक्का जो लड़ाई के बाद मारना याद आए उसे अपने मुंह पर ही मार लेना चाहिए, और यही हकीकी सूरत हाल है। आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो बयान फरमा रहे हैं, क्या वो हकीकत है या उनके इस्तीफ़े के जो पीछे कहानी है वो कुछ और है? और आज़म नज़ीर तारड़ साहब ये जो जजेस अपॉइंटमेंट है इसकी आड़ लेकर अपने आप को बचाना चाह रहे हैं। इस सारी कहानी पर आपके साथ बात करूंगा और असल सूरत हाल आपके सामने पेश करने की कोशिश करूंगा, लेकिन उससे पहले जजेस अपॉइंटमेंट के हवाले से होने वाले इजलास पर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कल जो इजलास हुआ है वो इजलास तारीख़ी इजलास था। तारीख़ी इजलास इस वजह से कि उस इजलास का आगाज़ ही बहुत ज़्यादा गर्मा गर्मी से हुआ और मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान की तरफ से ये एतराज़ उठाया गया कि जनाब जो 4 नाम हमने पहले मुस्तरद कर दिए थे वो आप दोबारा यहाँ पर क्यों लेके आ रहे हैं? कवायद के मुताबिक वो नाम जो मुस्तरद कर दिए जाएँ वो दोबारा सुप्रीम ये जो है जुडिशल कमीशन के इजलास के अंदर पेश नहीं हो सकते, लेकिन आप वो नाम पेश भी कर रहे हैं। ये एक अजीबोगरीब सिचुएशन। अलबत्ता वाहिद नाम जिस पर किसी को कोई डिस्प्यूट नहीं था क्योंकि वो पिछले इजलास में पेश नहीं हुआ था, वो नाम था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस अतर मिन अल्लाह साहब का। और चूँकि वो सीनियरिटी के अतबार से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज थे, लिहाजा किसी ने भी उनकी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एलिवेशन के ऊपर एतराज़ नहीं किया। और ये जो अतर मिन अल्लाह साहब है ये अब सुप्रीम कोर्ट के जज, ये जो पार्लिमानी कमेटी है, पार्लिमानी कमेटी की मंजूरी के बाद ये सुप्रीम कोर्ट के जज मुकर्रर हो जाएंगे। अलबत्ता इजलास अपने अंदर बहुत ही ज़्यादा जो है ना मानवीयत रखता है। मानवीयत इस वजह से कि इस इजलास से पहले कुछ खबरें इस हवाले से गर्म हो गई थी कि हुकूमत बहुत ही ज़्यादा परेशान है इस्लामाबाद हाई कोर्ट और ख़ास तौर पर ये खबर है, ये अफवाहें हैं, खबर है, वट आप इसको समझें कि जनाब जस्टिस अतर मिन अल्लाह साहब जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धड़ाधड़ उन्होंने सेल लगाई हुई थी रिलीफ देने की, हुकूमत इससे बड़ी तंग थी। वो कहते थे यार किसी न किसी जगह पर तो डक्का लगाना है, किसी न किसी जगह पर तो इस सैलाब को रोकना है। इमरान खान साहब जो भी पटिशन लेकर जाते थे, चाहे उस पर एतराज़ात लगे हों ना लगे हों, अतर मिन अल्लाह साहब की अदालत से उनको रिलीफ मिल जाता था। लिहाजा अतर मिन अल्लाह साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ओहदे से हटाने के लिए ये जो सारी डील है वो प्लान की गई है। और उसके बाद फिर जो है अतर मिन अल्लाह साहब वो चले गए हैं अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और उनका ये कहना है कि जनाब अब इससे कोई जो फ़ायदा है वो हासिल होगा। मुझे नहीं लगता इस किस्म का कोई फ़ायदा हासिल होगा, क्योंकि ये जो इस वक्त फ़ैसले हुए हैं वो फ़ैसले अपने अंदर बहुत ज़्यादा मुज़मरात रखते हैं। और इसी पर एतराज़ किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने काफ़ी अग्रेसिवली जो है अपना मौक़िफ़ रखा कल सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में। उनका ये कहना था कि आप लोगों ने रूल्स तो बनाए नहीं जिसका फ़ैसला पिछले इजलास में किया गया था, और मुझे समझ नहीं आ रहा आप कैसे जूनियर जजेस को ऊपर ला रहे हैं और सिर्फ चीफ जस्टिस ही अप्रूव करता है कि ये नाम हो और उन्हें वोट करें। आखिर सब मिलकर जजेस का इंतखाब क्यों नहीं करते? आप किस तरीके से जुडिशल काउंसिल का इजलास चला रहे हैं? आखिर सब नाम मिलकर डिसाइड करें। ये क्या हो रहा है? जहाँ चीफ जस्टिस का दिल करेगा वो जजेस को नामजद कर दे और फिर सब मिलकर इसको अप्रूव कर दें। जुडिशरी की बेहतरी के लिए ज़रूरी है कि नए कानून साजी की जाए, यानी नए रूल्स बनाए जाए।
जस्टिस मंसूर अली शाह का एतराज़ बुनियादी तौर पर क्या था? उनका ये मानना है कि जनाब ये जो जजेज़ हैं जिनको एलिवेट किया जाएगा मुख्तलिफ हाई कोर्ट से, इसका जो नामजदगियाँ करने का इख्तियार है ये सिर्फ़ और सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास है। हम लोगों के सामने सिर्फ राय के लिए येस नो वोट करने के लिए आते हैं, ये तरीक़ाकार मुनासिब नहीं। या तो सीनियरिटी का तरीक़ाकार जो है वो बना दिया जाए कि जो जिस हाई कोर्ट के अंदर सीट खाली हो, जिस की सुप्रीम कोर्ट के अंदर नुमाइंदगी हो, सिर्फ वही हाई कोर्ट से मुतलका हाई कोर्ट से सीनियर मोस्ट जज को एलिवेट कर दिया जाए सुप्रीम कोर्ट में। अगर तो इस प्रिंसिपल के ऊपर आना है फिर तो किसी को कोई एतराज़ नहीं है, हर जगह पर सीनियरिटी का असूल लागू हो जाएगा। लेकिन अगर पिक एंड चूज़ करना है तो फिर इसका इख्तियार सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को नहीं दिया जा सकता। फिर बेहतर ये है कि तमाम के तमाम ये जो है हमारी जुडिशल कमीशन ये नामों का तयन करे, ये नाम लेके आए, हर एक मेंबर अपने अपने नाम लेकर आए, उन नामों के ऊपर गौर किया जाए, उनमें से जिसके ऊपर इत्तफाक़ राय पाया जाए या कसरत राय से जिसकी अप्रूवल दी जाए वो आगे सुप्रीम कोर्ट में आ जाए। कोई ना कोई तरीक़ाकार वज़ा करना पड़ेगा, क्योंकि इस तरीके से ये जो मामला चल रहा है ये बहुत ही ज़्यादा परेशान कुन है। इसी तरीके से इसी इजलास में पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे अख्तर हुसैन साहब को जब वोट उनसे राय मांगी गई तो उनकी तरफ से भी शदीद रद्द-ए-अमल आया, और ख़ास तौर पर उनका ये कहना था कि ये जो हमने इस वक्त कॉम्पोजिशन की है, इस कॉम्पोजिशन के अंदर सिंध बहुत बुरे तरीके से नज़रअंदाज हो रहा है। और उनका ये कहना है कि जूनियर जजेस को लाकर और नॉन सिंधी जजेस को लाकर सिंधी जजेस को सुप्रीम कोर्ट से बाहर रखकर सिंध के अंदर एक हिजानी कैफियत या एक रिजेंटमेंट मुज़ामत की एक कैफियत है जो पैदा हो रही है, क्योंकि जानबूझकर नॉन सिंधी जजेस को लाया जा रहा है और सिंधी जजेस को नज़रअंदाज किया जा रहा है। और उनका इशारा जो है वो बहुत ज़्यादा सिंधी जजेस के हवाले से था, और उनका ये कहना था कि जनाब ये जो सिचुएशन है ये बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। और इस पर जस्टिस सरमद जलाल उस्मानी साहब ने कहा कि मैं पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे अख्तर हुसैन से इत्तफ़ाक़ करता हूँ, आप सिंध में आग लगा रहे हैं। सिंधी जजेस को सुप्रीम कोर्ट से दूर रखकर सिंध के जस्टिस अकील अब्बासी जो हैं उनको नज़रअंदाज किया जा रहा है। वो बहुत अच्छे और उम्दा जज हैं, इन्हें सुप्रीम कोर्ट में होना चाहिए। फिर जो है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, वो आपको पता है कि मेरे ख़्याल के अंदर इस वक्त मुस्लिम लीग नून ने जिस तरीके से इस हुकूमत ने जो फ़ैसला किया है अशतर औसाफ और आज़म नज़ीर तारड़ साहब से वोट दिलवाकर, वो इनफैक्ट कल मुस्लिम लीग नून के लिए ही सबसे ज़्यादा परेशानी का सबब बनेगा। एक बात साबित हो गई कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट जज साहिब हैं और जिन्होंने अगले साल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पर भी आना है, यानी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, वो अपने प्रिंसिपल्स के ऊपर बिल्कुल जिसे कहते हैं ना सॉलिड अंदाज में खड़े। उनको कोई नहीं हटा सका अपने प्रिंसिपल्स से हट के, उनको पीछे हटने का जो है ना कोई मजबूर नहीं कर सका। और यही एक ऐसे जज की निशानी है जिसको कोई बेबाकी, जिसके ऊपर ख़त्म है, असूल पसंदी इसको ख़त्म है, जो अपने जो मेरिट के ऊपर चलता है, वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं। और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने अपने कंडक्ट से इस बात को साबित कर दिया है कि वो हमेशा तारीख़ के बिल्कुल दुरुस्त सिमत में भी खड़े हैं, दुरुस्त रुख पे भी खड़े हैं। और उनका ये जो स्टांस था बड़ा प्रिंसिपल स्टांस था, और उन्होंने इस बात का इजहार भी किया कि भाई कोई ना कोई फैसला करें, किस तरीके से हमने ये चलना है, क्या तो हमने इस तरीके से निज़ाम को चलाना है कि पिक एंड चूज़ कर लिया जाए कि जनाब तू इत्थों आ जा, तू इत्थों आ जा, तू इत्थों आ जा, या उन तमाम लोगों को हमने चलना है जो हमारे हम ख्याल हैं, लाइक माइंडेड हैं, हमने सिर्फ उन्हीं को लेके आना है। तो बाकी जो बेबाक जजेज़ हैं, बाकी जो मेरिट के ऊपर फैसले करते हैं, वो तमाम जजेज़ जो किसी दबाव को कबूल नहीं करते, वो किधर जाएंगे? मैं मिसाल देता हूँ आपको कि एक जज जिसको एलिवेट किया गया है लाहौर हाई कोर्ट से, वो जज साहब इस वक्त सीनियरिटी पे मेरा ख्याल है चौथे नंबर पर हैं लाहौर हाई कोर्ट में, और वो चले गए हैं सुप्रीम कोर्ट में। इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो हैं सीनियर मोस्ट जज। कल को अगर सीनियर मोस्ट जज जो लाहौर हाई कोर्ट के हैं, जब वो एलिवेट होकर जाएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तब वो अपने जूनियर जज के सुप्रीम कोर्ट में जाकर जूनियर जज होंगे। यानी इस वक्त जो उनका जूनियर जज है वो सुप्रीम कोर्ट में उनका सीनियर होगा।
تو اس سے تو پھر یقینی طور پر پیچیدگیاں پیدا ہوں گی نا، اور ان پیچیدگیوں کو ہی دور کرنا بنیادی طور پر حکومت کا کام تھا، اور انہی پیچیدگیوں کو ہی دور کرنے کے لیے جو پچھلا اجلاس تھا، جولائی کے اندر جو اجلاس ہوا تھا، وہاں پر اعظم نذیر تارڑ صاحب اور اشتر اوصاف علی خان، چونکہ یہ دو حکومتی نمائندے، ان کے ساتھ ایک پاکستان بار کونسل کا نمائندہ ہے اور باقی جج صاحبان ہیں، ان لوگوں نے جو فیصلے کرنے تھے، جو فیصلے کیے تھے، جس کے اوپر پھر پریس ریلیزیں بھی آئی تھیں، جس کے اوپر کچھ ریکارڈنگز بھی جاری کی گئی تھی، وہ بات واضح وہاں پر آ کر ہو رہی تھی کہ جو نامینیشنز ہیں ان نامینیشنز کو سیٹ اسائیڈ کیا گیا ہے، ان کو ڈیفر نہیں کیا گیا، لیکن پھر بھی وہ جو ہے دوبارہ یہ کام ہو گیا اور پھر کثرت رائے سے ہو گیا، جس پر جب اعظم نذیر تارڑ صاحب سے کل ووٹنگ کی باری آئی تو انہوں نے کہا، انہوں نے اس بات کا ذکر کیا جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں کہ جناب میں نے پچھلے اجلاس میں جن لوگوں کو ریجیکٹ کیا تھا، جن جج صاحبان کو ریجیکٹ کیا تھا، میں اب ان کو اپروو کرتا ہوں۔ تو وہاں پر جو جج صاحب موجود تھے انہوں نے ان سے پوچھا کہ جناب آپ یہ کس طریقے سے یہ وہ جو ہیں وہ کر رہے ہیں یہ فیصلہ، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں اس کے اوپر کوئی رائے نہیں دوں گا، لیکن یہ میری حکومت کا فیصلہ ہے، لہٰذا میں اس کے اوپر قائم رہوں گا اور ان جج صاحبان کو میں ایلیویٹ کرتا ہوں۔ اور پھر اس کے بعد مختلف جب یہ اجلاس ختم ہوا، اس کے فیصلے سامنے آئے کہ 5 ججز کی اپوائنٹمنٹ ہونی تھی، 4 نام پیش کیے گئے اور ان کو اپروو کر لیا گیا ہے، ایک نام کو جو ہے وہ اس کی اپروول نہیں ہوئی، وہاں پر موجود لوگوں کا کہنا ہے کہ اس نام کو ریجیکٹ کیا گیا ہے، جبکہ جو پریس ریلیز جاری کی گئی ہے اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ اس تعیناتی کو مؤخر کر دیا گیا ہے، یعنی ابھی بھی چیف جسٹس صاحب نے یہ جو ہے اپنے اس موقف سے انہوں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش نہیں کی۔ پھر جب یہ باتیں سامنے آئیں تو مختلف ٹی وی چینلز کی طرف سے رابطہ کیا گیا اعظم نذیر تارڑ صاحب سے، لیکن اعظم نذیر تارڑ صاحب منظر عام پر نہیں آئے۔ پھر کچھ دیر بعد ان کا استعفے کی خبر سامنے آتی ہے اور یہ بتایا جاتا ہے کہ جناب انہوں نے ایک اپنا جو استعفیٰ ہے وہ صدر صاحب کو بھیج دیا ہے، اور پھر ان کی میڈیا کے ساتھ تھوڑی سی ایک گفتگو آتی ہے سامنے، جس کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جونیئر ججز کی تعیناتی کے حق میں نہیں تھا، بطور وزیر قانون ووٹ دیا، یہ اتحادی حکومت کا فیصلہ تھا جو انہوں نے تسلیم کیا ہے، یعنی وہ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ میری ذاتی رائے بطور لا منسٹر اس کے اگینسٹ تھی، لیکن چونکہ حکومت نے فیصلہ کیا لہٰذا میں یہاں پر ووٹ دینے کا پابند تھا۔ تو بات پھر وہیں پہ آ جاتی ہے نا کہ پائن پھر اس وقت استعفیٰ دیتے، آپ اپنی حکومت کو اس وقت اس بات کا پر قائل کرنے کی کوشش کرتے، اور اگر حکومت آپ کی بات نہیں سن رہی تھی تو آپ کو اس وقت استعفیٰ دینا چاہیے تھا۔ یہ کیا بات ہوئی کہ آپ نے جو NRO سائن کیا ہے وہ NRO آپ نے دے دیا اور اس کے بعد آ کے استعفیٰ دے دیا، اور پھر آپ بڑے وہ جو ہے سامنے آ رہے ہیں اصول پسندی۔ یہ میرا خیال ہے اصول پسندی نہیں ہے، اس سے بڑی منافقت اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے کئی دہائیوں تک ہم جسے کہہ سکتے ہیں یہ ہم خیال ججز کا جو ایک کانسیپٹ آیا، اس سے باہر نہیں نکل سکتے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد وحید صاحب جن کو ایلیویٹ کیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہ اب چیف جسٹس بھی بنیں گے پاکستان کے، اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کے بعد 2032 کے اندر انہوں نے چیف جسٹس بن جانا ہے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ سارا نظام ہی عجیب و غریب ہو گیا ہے۔ کل کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے بننا ہے چیف جسٹس۔ تو ایک ایسا یہاں پر ہم اس ادارے کے اندر ہم خیال ججز کو لے کے آئیں گے تو پھر اس کے بعد کسی کو شکایت کا موقع نہیں، وہ جو ہے نا وہ شکایت نہیں کرنی چاہیے۔ کل حکومت کو جانا پڑے گا مختلف معاملات کے اندر سپریم کورٹ میں، اور پھر ریلیف کی توقع رکھنا بڑے ہی عجیب سچویشن ہے۔ اب اصل کہانی جو اعظم نذیر تارڑ صاحب کے استعفے کے پیچھے ہے، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جناب میں نے اس وجہ سے استعفیٰ دیا، لیکن ان کے اس استعفے سے پہلے ان کا ایک ٹویٹ آیا تھا، اور اس ٹویٹ کے اندر ان کا یہ کہنا تھا کہ عاصمہ جہانگیر کانفرنس میں شرکاء کے ایک مختصر گروہ کی طرف سے ریاستی اداروں کے خلاف نعرے بازی پر دلی دکھ اور افسوس ہوا ہے۔ جذباتی نعرہ بازی کرنے والے حکومتی اقدامات اور اداروں کی کوششوں اور قربانیوں کو بھول گئے ہیں۔ ہم سب ایک مضبوط پاکستان کے خواہاں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عاصمہ جہانگیر کانفرنس کے اندر ہونے والی تقاریر اور لگنے والے نعروں کا کسی جگہ پر بہت زیادہ برا منایا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کو بھی وضاحتی بیان دینا پڑا۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے بھی چونکہ اس کانفرنس میں شرکت کی تھی، ان کو بھی یہ ٹویٹ کرنا پڑا،
اس کے بعد منظور پشتین صاحب جنہوں نے تقریر کی تھی ان کے خلاف تھانہ سول لائنز کے اندر مقدمہ بھی درج ہو گیا۔ اس کے بعد شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم ہیں ان کی طرف سے بھی جو بیان سامنے آیا ہے اس کے اندر انہوں نے لاہور میں عاصمہ جہانگیر کانفرنس کے اندر لگنے والے نعروں اور تقاریر پر اظہار افسوس کیا ہے۔ یہ تمام چیزیں اگر ہم جوڑیں تو مجھے ماضی کا ایک واقعہ یاد آتا ہے جب مشاہد اللہ خان صاحب کو بھی استعفیٰ دینا پڑا تھا اور سینیٹر پرویز رشید صاحب کو بھی استعفیٰ دینا پڑا تھا، اور کیونکہ اس وقت جو صورتحال تھی اس کے مطابق شاید یہی زیادہ بہتر تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بلاول صاحب کے جو وضاحت انہوں نے کی اور اعظم نذیر تارڑ صاحب کا استعفیٰ اور اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف صاحب کی طرف سے مذمتی بیان، یہ سب چیزیں ایک ہی لنک کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور وہ لنک آ کے جڑتا ہے عاصمہ جہانگیر کانفرنس، اور اس کانفرنس پر کسی کی طرف سے جسے کہہ سکتے ہیں کہ غصہ اے تسی چنگی نہیں کیتی، یہ کیونکہ اس کے بعد پھر جو پی ٹی آئی کی طرف سے رد عمل آیا وہ بھی اسی سمت کی طرف اشارہ کر رہا تھا کہ جناب یہ جو سیم پیج ہے اے موقع مل گیا ہے سیم پیج نو پھاڑ کے سٹیے تاکہ ہم آگے بڑھیں، اور اسی لائنز کے اوپر یہ کام چل رہا ہے۔ اور پھر ہم یہ کہتے پھرتے ہیں کہ جناب ہم حکومت میں ہیں لیکن ہمارے پاس اختیار کوئی نہیں ہے۔ جاوید لطیف صاحب نے کل اس بات کا اظہار کیا، بھائی اختیار اس کے پاس ہوتا ہے جو اختیار کو استعمال کرتا ہے۔ اگر آپ کے پاس اختیار نہیں ہے تو آپ کو کس نے روکا ہے؟ بھائی آپ کرسی سے اٹھیں، سائیڈ پہ ہو جائیں۔ آپ کو کس نے گن پوائنٹ پہ بٹھایا ہوا ہے کہ یہ آپ نے جوڈیشل کمیشن کے اندر جا کے یہ والے ووٹ دینے ہیں؟ آپ کو کس نے مجبور کیا ہے؟ یا تو آپ نام لیں، کھل کے سامنے آئیں، وہ کہتے ہیں نا وہ صاحب چھپتے بھی نہیں سامنے آتے بھی نہیں، کوئی اس قسم کی بات ہے، یہ اس قسم کا کام ہے۔ اور آپ وزیر ہونے کے باوجود یہ کہتے ہیں کہ جناب حکومت ہماری ہے، اختیار نہیں ہے ہمارے پاس۔ یہی بات عمران خان کہتا تھا۔ دونوں میں کیا فرق ہے؟ دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہانی کچھ اور ہے، سنائی کچھ اور جا رہی ہے، پرسپیکٹیوز کچھ اور ہیں، غصہ کہیں پہ تھا، فون کال کہیں سے آئی، غصے کا اظہار کسی اور طرف سے ہوا، اور پھر نچلے طبقہ بیچارے اعظم نذیر تارڑ یا بلاول صاحب مافیا اور شہباز شریف صاحب مافیاں تلافیاں کرتے پھر رہے ہیں۔ یہی جمہوریت ہے شاید پاکستان کی۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔